14 साला अली जैन ने पबजी गेम से मुतासिर होकर अपनी वालदा, अपने भाई और अपनी 2 बहनों को कत्ल कर दिया। गन्स चल रही हैं, एक दूसरे को मार रहे हैं और फिर वो गिफ्ट्स मिल रहे हैं इसको। मतलब ये तो आप इसका मतलब ये है कि आप उसके दिमाग को ट्रेंड कर रहे हैं। अब जब इस तरह की गेम ला के, मेरे ख्याल में तो इस पे हाई कोर्ट में भी मामला गया था, पहले पाबंदी होनी चाहिए। 18 साल तक के नीचे के बच्चे हैं, हम इनके सामने लड़े ना, इनके सामने, क्योंकि एक उनका दिमाग कच्चा है, वो उसको चीज़ों को पिक कर रहा है। 14 साल होने की वजह से, कम उम्र होने की वजह से उसको 4 बार उम्र कैद की सज़ा हुई, यानी कि टोटल अगर कहा जाए तो 100 साल। 2022 में ये वाक़या हुआ। सज़ा देने में इतना टाइम क्यों लगा दिया गया? यार ये बड़ी इंपॉर्टेंट सवाल आपने किया है। डेली सोशल पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान अली खान। 14 साला अली जैन ने पबजी गेम से मुतासिर होकर अपनी वालदा, अपने भाई और अपनी 2 बहनों को कत्ल कर दिया। 14 साल होने की वजह से, कम उम्र होने की वजह से उसको 4 बार उम्र कैद की सज़ा हुई, यानी कि टोटल अगर कहा जाए तो 100 साल की सज़ा प्लस 40 लाख रुपया जुर्माना किया गया। हमारे साथ सीनियर इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट शदाब रियाज साहब मौजूद हैं। इनसे जानते हैं कि ये वाक़या क्या था, आखिर नौजवानों में पबजी गेम का इतना रुझान बढ़ता जा रहा है। पबजी की वजह से बहुत सारे नौजवानों ने अपनी ज़िंदगियां बर्बाद कर ली। अस्सलाम वालेकुम सर। सलाम। आप साहब, पबजी का जुनून नौजवानों के सर पर सवार है। हम बहुत सारे वाक़यात देखते रहते हैं कि नौजवान पागल हो जाते हैं, वो मर्डर भी कर देते हैं लोगों का। देखिए ये साइकोलॉजिकली बहुत ज़्यादा जो पबजी है ये डैमेज करती है लोगों को। और अगर हम ओवरऑल बात करें तो ये जैसे इस बच्चे ने, जैन ने किया कि अपनी वालदा को, बहनों को इसने कत्ल कर दिया। और देखिए छोटे बच्चे जो है ना, उनके दिमाग जो है ना वो बन रहे होते हैं, उनका ब्रेन बन रहा होता है, उसको आप सेट कर रहे थे। आप घर में भी हमारे बच्चे होते हैं तो हमारी कोशिश ये होती है कि जो 16 साल से नीचे 18 साल तक के नीचे के बच्चे हैं, हम इनके सामने लड़े ना, इनके सामने, क्योंकि एक उनका दिमाग कच्चा है, वो उसको चीज़ों को पिक कर रहा है। अब जब इस तरह की गेम ला के, मेरे ख्याल में तो इस पे हाई कोर्ट में भी मामला गया था, पहले पाबंदी होनी चाहिए। जब वो बच्चे खेल रहे हैं, पेरेंट्स को इस पे लाजमी देखना चाहिए कि अगर बच्चे ये पबजी के अंदर इतना ज़्यादा इन्वॉल्व हो गए हैं कि जी वो गन्स चल रही हैं, एक दूसरे को मार रहे हैं और फिर वो गिफ्ट्स मिल रहे हैं इसको। मतलब ये तो आप इसका मतलब ये है कि आप उसके दिमाग को ट्रेंड कर रहे हैं। जिसने ये चीज़ सोच ली कि यार ये तो बड़ा मज़ा आता है मारने का, फिर कत्ल हमेशा पहला ख़तरनाक होता है। जब कोई शख्स पहला कत्ल कर लेता है ना, फिर वो फिर ब्रूटल हो जाता है, फिर उसके लिए वो पहले में बहुत उसको तकलीफ़ें होती हैं। अब ये बच्चे, अगर देखें, ये आप भी जैसे भी आप बात कर रहे थे कि छोटा बच्चा होने की वजह से उसको सज़ाए मौत नहीं हुई। असल चीज़ ये है, उसको सज़ाए मौत होनी थी। 4 कत्ल किए हैं उसने, उसको सज़ाए मौत होनी थी। अदालत ने नरमी बरती कि यार ये बच्चा है तो चलो इसको सज़ा सुना दो। और 4 डिफरेंट एलिगेशंस के उन्होंने 25-25 साल कैद की सज़ा सुनाई है, और जो मजमूई तौर पर 100 साल की बन रही है। अब फिर वही बात आ जाती है, पूरा ख़ानदान उजड़ गया, बहनें वहाँ वैसे चले गए, ये जेल में चला गया। कम अज़ कम मेरा ख्याल है कि ये पेरेंट्स की सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। ये जो मोबाइल है ना, ये भाई ये बहुत ख़तरनाक चीज़ है। ये इतनी ख़तरनाक चीज़ है कि इसके अंदर जिन, भूत, बलाएँ इसके अंदर बैठ के आपके घर तक पहुंच जाती हैं। पहले तो ये होता था ना कि आप अपने बच्चे को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, बाहर नहीं जाने दे रहे, बाहर बुरे लड़के हैं उनके साथ नहीं खेलना, बड़े लड़के के साथ नहीं खेलना, अपनी एज के लड़कों के साथ 100 चीज़ों की माँ बाप जो है तरबियत करते थे। लेकिन अब इस बला के अंदर तो बैठ के, मोबाइल के अंदर तो बैठ के आपको वो चीज़ें आ रही हैं जो हमारी एज में तो तसव्वुर भी नहीं होता था। आजकल के बच्चों को वो सारी चीज़ों का पता है, वो बच्चे उसी चीज़ों को देख रहे हैं। तो मेरे ख्याल में कानून ने तो अपना रास्ता बनाया है। बड़ा अच्छा फ़ैसला है मेरे नज़दीक ये कि उसको सज़ा बिल्कुल मिलनी चाहिए। और जिसने 3-4 ज़िंदगियाँ ले ली, और बाकी के पेरेंट्स के लिए एक बहुत बड़ा मैसेज है कि खुदारा अपने बच्चों के मोबाइल्स के ऊपर, ठीक है अब आजकल का दौर ऐसा है इमरान भाई के हम किसी से, बच्चे से मोबाइल छीन नहीं सकते, उनकी होमवर्क होते हैं, उनके 100 चीज़ें होती हैं। लेकिन कम से कम हम ये तो कर सकते हैं ना कि बच्चे को पासवर्ड ना लगाने दें। बच्चा अगर मोबाइल पे पकड़ा हुआ है तो आप उसके ऊपर सर पे खड़े होकर देख लें। मेरा बेटा माशाल्लाह तकरीबन 15 साल का है, 16 साल का है, और मैं वो मोबाइल यूज़ कर रहा होता है तो मैं जानबूझ के, और मैं भी और मेरी मिसेस की आदत है कि हम देख लेते हैं कि इसकी स्क्रीन पे चल क्या रहा है। ठीक है, नहीं होगा मैं उससे वैसे ही इधर रखाऊँ मोबाइल अपना। अब वो जब हेजिटेट करेगा तो मुझे समझ आ जाएगी कि कोई चीज़ खराबी है, लेकिन वो कहेगा ये लो बाबा। ठीक है ना, पेरेंट्स को कम से कम इतना किरदार ज़रूर रखना चाहिए ताकि इससे बचा जा सके। सर 2022 में ये वाक़या हुआ,
سزا دینے میں اتنا ٹائم کیوں لگا دیا گیا؟ یار یہ بڑی امپورٹنٹ سوال آپ نے کیا ہے، اور سزا دینے میں اس میں ٹائم جو لگا ہے، ہمارا جوڈیشل سسٹم بہت بری طرح جو ہے نا میرے نزدیک خراب ہو چکا ہے، بہت زیادہ بہتریوں کی ضرورت ہے. آج ہم ایز اے جرنلسٹ ہم بات کرتے ہیں یا قانون کے طالب علم ہونے کی حیثیت سے بات کرتے ہیں کہ جی سی سی ڈی بہت برا کر رہی ہے. عمران بھائی آج آپ سی سی ڈی کے خلاف کوئی ویلاگ کریں، آپ اس کے خلاف کوئی شو کریں، نیچے لوگوں کے کمنٹس آپ پڑھیں، وہ کہیں گے واہ زندہ باد سی سی ڈی. کیوں؟ کہ آپ کا جوڈیشل سسٹم ایسا ہے. اچھا ابھی میں آپ کو ایک بات بتاؤں، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 2022 23 24 25 یعنی کہ 4 سال لگے ہیں. میرے بھائی ابھی 4 سال نہیں لگے، ابھی مزید کئی سال لگنے ہیں. دیکھیں یہ اس کو سزا سنائی ہے، اس کے بعد پھر یہ سزا اپیل میں آئے گی، اپیل کے بعد سپریم کورٹ جائے گی، کئی سال اپیلیں لگتی. یعنی کہ جو عام ایک قتل کا کیس ہے، یہ ذرا ہائی پروفائل تھا. عام جو قتل کا کیس ہے اس میں سیشن کورٹ سے اگر ٹرائل شروع ہوتا ہے تو اینڈ تک پہنچتے 10 سے 12 سال لگ جاتے ہیں. اور جب 10 سے 12 سال وہ جس کا بچہ مرا، جس کا شوہر مرا، وہ تڑپ رہے ہوں گے، جو قاتل ہیں ان کے رشتہ دار اکڑ رہے ہوں گے، تو پھر تو سر لوگ سی سی ڈی کو دعائیں دیں گے. ہمیں اپنا جوڈیشل سسٹم بہتر کرنے کی ضرورت ہے، اور انتہائی ایمرجنسی کی بنیادوں پہ جوڈیشل سسٹم کو بہتر کرنا ہے. ہمارے ضابطہ فوجداری میں یہ چیزیں لکھی ہوئی ہیں کہ آپ نے کس طریقے سے ٹرائل کتنے دنوں میں کنکلوڈ کرنا ہے، وٹنسز کو کتنا ٹائم دینا ہے. میں آخر میں یہ بات ضرور کروں گا، ہم بات کرتے ہیں جی ملٹری کورٹس کی. آپ 9 مئی کے کیسز دیکھیں، جو کیس گئے ملٹری کورٹس میں ان کے اوپر فیصلے بھی آ گئے، ان پہ سزائیں کچھ نے کمپلیٹ کر لی، وہ 2 سال والے گھر بھی چلے گئے. وہاں پر ملٹری کورٹ میں یہ نہیں ہوتا کہ ٹائم دے دیں، تاریخ دے دیں. اپنا جوڈیشل سسٹم ہمیں اس پیٹرن پہ کرنا پڑے گا. عام آدمی کو جب یہ پتہ ہوگا کہ جس کا کوئی پیارا خدا نخواستہ مارا گیا ہے اور اس کو 6 مہینے کے اندر انصاف مل رہا ہے تو اس کو بھی تسلی ہوگی. یہاں اپیلیں، پھر شپیلیں، پھر یہ بڑا لمبا کام ہو جاتا ہے. اچھا ایک میں انفارمیٹیو طور پر یہ پوچھنا چاہتا ہوں، سزا ملزم کو اسی دن سے ہو جاتی ہے جس دن وہ پکڑا جاتا ہے، یا کیس کا فیصلہ ہونے کے بعد شروع ہوتی ہے؟ اچھا نارملی جو ہے نا یہ اسی دن سے شروع ہوتی ہے جب سے وہ اریسٹ ہوتا ہے. لیکن بعد جو ہینیس کرائم ہے اس کے اندر جج اگر فاضل عدالت ہے وہ اس کے نیچے لکھ دیتی ہے کہ یہ سزا اس وقت سے شروع ہوگی یا ابھی فیصلہ سنانے سے ہوگی. جو پوائنٹ اس ججمنٹ کے نیچے لکھو اس سے ہوتا ہے، لیکن زیادہ تر اسی وقت سے ہوتا ہے جب وہ اریسٹ ہو گیا ہوتا ہے. ہم واپس اسی کیس پر آتے ہیں. آپ سینئر بھی ہیں، آپ نے دنیا بھی دیکھی ہوئی ہے، نوجوانوں کے لیے کیا پیغام دیں گے کہ یہ پب جی جیسی لعنت سے بچا جائے؟ دیکھیں نوجوانوں کا تو بیچارے بچے زیادہ اس کے اندر وہ ہوتے ہیں. میں نے آپ کو بتایا کہ کریٹیوٹی کی طرف آئیں. بچے موبائل یوز کرتے ہیں. دیکھیں موبائل کو میں یہ نہیں کہتا کہ موبائل برا ہے، اسی موبائل کے اندر آپ کو قرآن پاک بھی مل جاتا ہے، اسی موبائل کے اندر آپ کو سائنس ٹیکنالوجی کی چیزیں بھی مل جاتی ہیں، اس کے اندر جدت بھی مل جاتی ہے. اسی کو آپ بیڈلی یوز کریں گے تو اس میں ویڈیوز بھی مل جائیں گی، اس میں آپ کو پب جی بھی مل جائے گی. اس طرح اصل چیز تو یوز کے اوپر ہے. سب سے امپورٹنٹ چیز میں سمجھتا ہوں، میرا نوجوانوں کے لیے کوئی پیغام نہیں ہے، بچوں کے لیے کوئی پیغام نہیں ہے، میرا ان کے والدین کے لیے، میرا ان کے پیرنٹس کے لیے کہ خدا کے لیے اپنے بچوں کے کریکٹر اتنے مضبوط بنائیں، ان کی تربیت اتنی مضبوط کریں اور ان کے اوپر چیک اینڈ بیلنس رکھیں. چھوڑ دیں اس بات کو کہ وہ آگے چل کے کیا ہوگا، کیونکہ بدقسمتی سے عمران بھائی ہم وہ نسل ہیں جو میں اپنی بات کر رہا ہوں، جو اپنے باپ سے ڈرنے والی آخری اور اولاد سے ڈرنے والی پہلی نسل ہے. تو ہمیں یہ اعزاز یقیناً حاصل ہے. اس لیے ہمیں ذرا تھوڑا سا چاہیے کہ اس میں اپنے لیے نہیں، اپنا کوئی مقصد نہ ہو، بچوں کی تربیت کے لیے، بچوں کے لیے ایک ایسا سسٹم بنا دیں کہ ان کی تربیت ایک ٹریک پہ ہو اور اس موبائل کا یوز وہ نیگیٹو اس کے اندر نہ کریں. شتاب ریاض صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. خوبصورت شخصیت ہیں، خوبصورت اینڈ پہ پیغام دیا گیا. بالکل حکومتی اداروں کو بھی اور والدین کو بھی اپنے بچوں کی تربیت کے لیے کچھ ایسا عمل کرنا ہوگا تاکہ بچوں کا فیوچر سیکیور ہو سکے، نہ کہ وہ پب جی جیسی گیمیں کھیلتے رہیں، نہ صرف اپنی بلکہ اپنے خاندان کی زندگیاں بھی برباد کرتے رہیں. اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے، حکومت کو جلدی کرنی چاہیے، والدین کو جلدی کرنی چاہیے. اللہ حافظ. ناظرین گرامی، قبل آپ سے ایک گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں.